बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका अपना भाई सफदर इकबाल, और आज मैं आपको महमूद गज़वी की बात सुनाता हूँ। क्योंकि हर इंसान के दिल में ख्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला हमें अपने नेक बंदों से मिलाए, अपने नेक बंदों की ज़ियारत नसीब फरमाए। तो महमूद गज़वी, इसी तरह महमूद गज़वी ने फरमाया कि मुझे ना हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से की ज़ियारत करनी है। महमूद गज़वी ने एक दिन फरमाया कि मैं हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से सलाम की ज़ियारत करना चाहता हूँ। एक गरीब आदमी खड़ा हो गया। उन्होंने कहा जी ठीक है, मैं आपकी ज़ियारत करवा देता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। उन्होंने कहा ठीक है, आप शर्त बनाएं। वो गरीब बंदा कहने लगा जी आप मेरे घर में 6 महीने का राशन पहुँचा दें, तो मैं एक वजीफ़ा है जो शुरू करता हूँ, तो मैं वो वजीफ़ा करूँगा तो आपकी हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो जाएगी। उन्होंने कहा जी ठीक है, आपका 6 महीने का राशन हम आपके घर आपके बच्चों के लिए पहुंचा देते हैं। उन्होंने महमूद गज़वी ने उनके 6 महीने का जो राशन था, उस गरीब बंदे के घर 6 महीने का राशन पहुंच गया। वो गरीब बंदा जाके दरिया के किनारे वो उसने वजीफ़ा शुरू कर दिया। 6 महीने के बाद महमूद गज़वी ने उसको बुलाया। हाँ जी, हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से मुलाकात का कोई वजीफ़ा मुकम्मल हुआ? उन्होंने कहा जी वजीफ़ा जो है वो उल्ट पुल्ट हो गया है, तो इसमें 6 महीने और लगेंगे। उन्होंने कहा जी ठीक है, कोई मसला नहीं। उन्होंने 6 महीने का राशन उसके घर फिर पहुंचा दिया। 6 महीने और गुजर गए। इसी तरह करते करते मतलब साल गुजर गया। साल के बाद फिर उसको महमूद गज़वी ने बुलाया। फरमाया हाँ जी, हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से कोई मुलाकात का इम्कान पैदा हुआ है जो आप वजीफे कर रहे थे दरिया के किनारे? उन्होंने कहा हाँ जी। उन्होंने कहा मैं कहाँ और हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम कहाँ? मैं तो एक गरीब बंदा हूँ, आपसे झूठ बोला है। मैं तो हज़रत खिदर अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात नहीं करवा सकता था। मैं तो गरीब बंदा था, अपना साल का निज़ाम चलाने के लिए मैंने आपसे ये झूठ बोल के ये अपना साल टपाया, अपने बीवी बच्चों का निज़ाम चलाया। तो बादशाह महमूद गज़वी थे, उन्होंने अपने मजमा लगा हुआ था, हज़ारों लोग बैठे थे। उन्होंने अपना पहले वज़ीर को बुलाया। उन्होंने कहा अपना इसको बताएं गरीब बंदे को कि बादशाह के साथ झूठ बोलने की क्या सज़ा है। तो पहला जो वज़ीर था उन्होंने कहा जी इसको हम इसका गला काट देते हैं। तो एक नूरानी चेहरे वाले उस मजमे में बुजुर्ग बैठे थे। उन्होंने कहा जी ये आपका जो वज़ीर कह रहा है ना कि इसका गला काट देते हैं, ये ठीक कह रहा है। अब उन्होंने दूसरा वज़ीर था उसको बुलाया। उन्होंने कहा कि जी आप बताएं क्या करें। दूसरे वज़ीर ने कहा जी इसको हम गला काटेंगे तो ये जल्दी मर जाएगा, इसको हम तड़पा के मारते हैं, इसको सजा देते हैं, इसको जिंदा ही कुत्तों के आगे डाल देते हैं ताकि इसको वो नोच कर खाएंगे तो इसको पता चलेगा कि झूठ नहीं बोला जाता। इसको कुत्तों के आगे डाल देते हैं। नूरानी चेले वाले बुजुर्ग बैठे थे। उन्होंने कहा जी ये आपका वज़ीर ये भी ठीक कह रहे हैं। अब तीसरा वज़ीर था, उसको बुलाया गया। महमूद गज़वी ने कहा कि जी आप बताएं। उन्होंने कहा जी आप बादशाह सलामत हैं। आप महमूद गज़वी साहब, आपने अगर साल का राशन इसके घर पहुंचा दिया तो आप बादशाह हैं, आपके खजाने में कोई कमी नहीं आएगी। आपने साल का राशन भेज दिए, आप इसको माफ़ कर दें। उन्होंने कहा आप बादशाह हैं, आप बादशाह सलामत हैं, अगर आप इसको आप माफ़ कर देंगे तो आपकी बादशाही में कोई कमी नहीं आएगी। नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग बैठे थे। उन्होंने कहा जी आपका ये भी वज़ीर ठीक कह रहा है। उन्होंने कहा ठीक है जी। आप नूरानी चेहरे वाले जो बुजुर्ग थे महमूद गज़वी ने बुलाया और महमूद गज़वी ने कहा कि जी आप जो ये तीनों मेरे वज़ीर ये कह रहे हैं, आपने कहा जी जब कुत्ते के आगे, आपने पहले वज़ीर ने कहा जी इसका गला काट दें तो आपने कहा ये भी ठीक कह रहे हैं। जब दूसरे वज़ीर ने कहा है कि इसको कुत्तों के आगे डाल दें तो आपने कहा है कि ये भी ठीक कह रहे हैं। अब तीसरे वज़ीर ने कहा है कि इसको माफ़ कर दें तो आपने कहा ये भी ठीक कह रहे हैं। उन्होंने कहा जी जो आपका पहला वज़ीर है ना, जो कह रहा था कि इसको
اس کا گلا کاٹ دیں۔ اس کا جو خاندان ہے وہ ایک قصائی کا کام کرتا ہے، ان کا کام ہے گلے کاٹنا۔ تو اس نے اپنے خاندان کا اظہار کیا ہے کہ اس کو گلا کاٹ دیں، تو یہ قصائی خاندان سے ہے۔ تو جو دوسرا آپ کا وزیر ہے جس نے کہا ہے کہ ان کو کتوں کے آگے ڈال دیں، اب یہ بھی اپنے خاندان کا اظہار کر رہا ہے، کیونکہ اس کے خاندان جو ہیں یہ انگریزوں کے کتے نلایا کرتے تھے، تو اس نے بھی اپنے خاندان کا اظہار کیا ہے۔ اب جو یہ آپ کا تیسرا وزیر ہے یہ سید خاندان سے ہے، حضرت ایاز۔ اس نے اپنے خاندان کا اظہار کیا ہے کہ اس کو معاف کر دیں۔ جب محمود غزنوی کو پتہ چلا کہ یہ سید خاندان سے ہے، وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے کہا آپ نے ایاز مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو ایاز آگے سے بولا کہ میں بھی ایک آپ سے راز کھولنا چاہتا ہوں، آپ بزرگ نے میرا راز کھول دیا ہے تو میں بھی ان کا راز کھولوں گا۔ انہوں نے کہا اپنا ایاز بولیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو نورانی چہرے والے ہیں جنہوں نے میرا راز کھولا ہے یہ حضرت خضر علیہ السلام ہے۔ تو دیکھو اللہ تعالیٰ کس طرح لوگوں کو ملاتا ہے، کس طرح لوگوں سے وہ اپنے بندوں کی ملاقاتیں کرواتا ہے۔ جب آپ کے دل میں ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرتا ہے، جو آپ کے دل میں ہو، نیک ہو، نیت ہو۔ کہتے ہیں نیت والمراد، تو آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے، آپ کے دل صاف ہونے چاہیے، آپ کے ارادے پکے ہونے چاہیے، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کی وہ بات آپ کی ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب دیکھو کہ وہ غریب بندہ تھا، اس نے اپنے گھر کا نظام چلانے کے لیے اس نے یہ کام کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی نیت ٹھیک تھی، اس کا دل صاف تھا، اس کا ارادہ ٹھیک تھا۔ کس کا؟ محمود غزنوی کا۔ تو محمود غزنوی کی جب نیت اور ارادے ٹھیک تھی تو انہوں نے اس بندے کے اوپر اعتبار کر کے اس بندے کو یہ کام سونپ دیا۔ اب اس بندے کے ہی لیے یہ جو مجمع لگا ہوا تھا، اس بندے کے ہی لیے لگا ہوا تھا کہ آج وہ بندہ حضرت خضر علیہ السلام سے محمود غزنوی کی ملاقات کروائے گا۔ تو اب وہ تو اپنا ٹائم گزار رہا تھا، اپنے بچوں کا پیٹ پال رہا تھا۔ 6 مہینے پہلے اس نے ایسا کیا، پھر اس نے کہا جی یہ تو الٹ پلٹ ہو گیا وظیفہ، میں تو دریا کے کنارے جا کے بیٹھ کے کرتا ہوں، تو اب 6 مہینے اور لگیں گے۔ تو اسی طرح انہوں نے سال لگایا، سال پورا وہ وظیفہ کیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو بتا دیا جی میں نے جھوٹ بولا تھا، حضرت خضر علیہ السلام کہاں اور میں کہاں، اور بات وہ ٹھیک کر رہا تھا۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت جو اپنا محمود غزنوی تھے ان کے دل صاف تھا، ان کی نیت پکی تھی، ان کا ارادہ پکا تھا، تو انہوں نے یہ اپنا کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت خضر علیہ السلام سے ان کی ملاقات کروائی۔ اور دیکھیں کہ ملاقات بھی پھر کیسی ہوئی، یہ سوچیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ہے، اپنے بندوں کے دلوں میں رہتا ہے۔ اپنی نیت صاف کریں، اپنا دل صاف کریں، اپنے کام اچھے کریں، اپنے ارادے پکے کریں، اپنا ایمان پکا کریں۔ آپ کا ایمان پکا ہے، آپ کی نیت صاف ہے، آپ کا دل صاف ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر موڑ پہ، ہر مشکل میں آپ کے ساتھ ہے، آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم۔ تو آپ کو اگر میری ویڈیو پیاری لگی ہے، اگر آپ کو میری بات اچھی لگی ہے تو آپ میری ویڈیو کو سبسکرائب کر دینا، لائک کر دینا اور پیارا سا کمنٹ کر دینا۔ بہت شکریہ۔